बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज़ के साथ मैं हूँ मुज्तबा शेख और मैं हूँ सायरा अहमद। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। रेस्क्यू 1122 सियालकोट ने ज़िला इंतज़ामिया के साथ मिलकर डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर नवीद इकबाल की ज़ेर क़यादत ज़िला फ्लड मॉक एक्सरसाइज में हिस्सा लिया। फ्लड मॉक एक्सरसाइज का मुआयना रीजनल एमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1122 गुजरांवाला सैयद कमाल आबिद, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मीर मोहम्मद नवाज और असिस्टेंट कमिश्नर सोनिया सदफ ने किया। साहिवाल डिवीजन के हल्का NA 143 शेरगढ़ में सुई गैस का इफ्तिताह, शहरियों का जबरदस्त जोशो खरोश। बीमारियों से होगी कैसे निजात, पंजाब हुकूमत का अहम इकदाम। सूबे भर की तरह कोट अद्दू दायरा दिन पनाह में भी टाइफाइड बुखार से बचने की वैक्सीन लगाई जाने लगी। मुहिम 14 जुलाई से 27 जुलाई तक जारी रहेगी, जिसमें 9 साल से लेकर 15 साल के तमाम बच्चों को टाइफाइड बुखार से बचाव के हिफाजती टीके लगाए जाएंगे। वफाकी वजीर रेलवे आजम सवाती की रेलवे स्टेशन खानपुर आमद, रेलवे का निज़ाम 6 महीने में ठीक करने की यकीन दहानी। हुकूमत पंजाब की तरफ से खिदमत आपकी दहलीज प्रोग्राम का इनकाद, असिस्टेंट कमिश्नर डस्का ने सहाफ़ियों को ब्रीफिंग दी। अगो की सिलेंडर फिलिंग की दुकान में आग लग गई। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर नवीद इकबाल ने ऑपरेशन की कमांड की। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताते चले कि दरियाए जेहलम में रेस्क्यू 1122 की हंगामी सूरत हाल से निमटने की मशक़ें की गईं। मशक़ों की निगरानी डिप्टी कमिश्नर जेहलम और रेस्क्यू इंचार्ज इंजीनियर सईद अहमद ने की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर राव परवेज़ अख्तर ने कहा कि दरियाए जेहलम में सैलाब और तुग़यानी की इम्कानी सूरत हाल से निपटने और पेशबंदी के तौर पर हर मुमकिन हिफाजती इक़दामात के लिए तमाम मुतल्लिका सरकारी महकमे और इदारों की अपनी तैयारियाँ और इंतज़ामात हर लिहाज से मुकम्मल हैं, ताकि बवक्त ज़रूरत रेस्क्यू सरगर्मियों में कोई रुकावट पेश ना आए और मुतासरीन सैलाब की हर मुमकिन मदद हो सके। इस मौके पर इंजीनियर सईद अहमद, डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1122 ने सैलाबी सूरत हाल में पैदा होने वाले हालात पर गुफ्तगू करते हुए बताया कि सैलाबी सूरत हाल में रेस्क्यूज़ की सैलाब ज़दा इलाकों में तैनाती हंगामी हालात में लोगों को इनखला, डूबते हुए लोगों को बचाने और इनको फर्स्ट एड फराहम करने जैसे इक़दामात का बताया। इस मौका पर तमाम सरकारी महकमों के अफसरान मौजूद थे। हालांकि वो अपने मुल्क के रकम बैठे हैं, लेकिन इस हवाले से हमने मीटिंग भी की है और गवर्नमेंट को हम इस हवाले से इन्फॉर्म भी कर रहे हैं। उस पर देखते हैं कि जो गवर्नमेंट की होंगी रिकमेंडेशन या जो डायरेक्शन होंगी। देखा ये मॉक एक्सरसाइज हुई है फ्लड के हवाले से, अल्लाह ना करे कि फ्लड आए, लेकिन अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसी इमरजेंसी होती है तो सारे इदारों के साथ साथ महकमा सेहत की टीम भी पूरी तरह तैयार है किसी भी किस्म की नागहानी आफत से निपटने के लिए। हमारी तमाम तैयारी मुकम्मल है। हमारे कैंप के लिए वाकई प्लानिंग हो चुकी है। मेडिसन, ARV, ASV, एक्वा टैबलेट, जो सारी चीज़ें हमारी मुकम्मल हैं और इंशाल्लाह अगर खुदा न खास्ता ज़रूरत पड़ी तो हम आवाम को मायूस नहीं करेंगे और बेहतरीन खिदमत होगी। रेस्क्यू 1122 सियालकोट ने ज़िला इंतज़ामिया के साथ मिलकर डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर नवीद इकबाल की ज़ेर क़यादत ज़िला फ्लड मॉक एक्सरसाइज में हिस्सा लिया। फ्लड मॉक एक्सरसाइज का मुआयना रीजनल एमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1122 गुजरांवाला सैयद कमाल आबिद, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मीर मोहम्मद नवाज और असिस्टेंट कमिश्नर सोनिया सदफ ने किया। एक्सरसाइज में रेस्क्यू 1122 रेस्क्यू मुहाफ़िज़ीन, सिविल डिफेंस, वासा, महकमा अनहार, महकमा सेहत, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, महकमा लाइव स्टॉक सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन और रोज़ वेलफेयर ने हिस्सा लिया। फ्लड मॉक एक्सरसाइज का मकसद रेस्क्यूवर्स की पेशा वराना सलाहियतों को परखने के साथ साथ फ्लड एमरजेंसी के हालात की ऑपरेशनल सलाहियतों को भी जानना था। जी, हुकूमत पंजाब और बानी डायरेक्टर जनरल डॉक्टर रिजवान नसीर साहब की हिदायत के मुताबिक पंजाब भर की तरह सियालकोट में भी फ्लड मॉक एक्सरसाइज जो है वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, रेस्क्यू 1122 और अलाइड डिपार्टमेंट जितने भी हमारे हैं
म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और बाकी सब लोग मिलके कर रहे हैं, और इसका मकसद ये है कि बिफोर टाइम जितने रिसोर्सेज हैं उनको चेक किया जाए और इंटर डिपार्टमेंट जो है कोऑर्डिनेशन को बेहतर बनाया जाए, ताकि फ़्लड की सूरत हाल में किसी भी नागहानी आफत से निपटने के लिए हमारे तमाम अदारे हर वक्त तैयार हों। ये आज की हमारी जो सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए फ़र्ज़ी मशक़ें हैं, इसका मकसद ये है, एक तो ये है कि अपने तमाम इक्विपमेंट को, अपने तमाम आलात को चेक करना और उनकी अगर दुरुस्तगी होने वाली है तो उसको दुरुस्त करना, और उसका सबसे बड़ा मकसद ये है कि हम लोग जितने भी अदारे हैं जिन्होंने सैलाब में काम करना है वो उन इदारों के साथ हम मिलकर उनके साथ लाइजोन करें, ताकि जब भी हमें ज़रूरत पड़े एक दूसरे की तो हम लोग जल्दी से एक दूसरे के साथ रवाबत कायम कर सकें। हंगू के इलाका टिल दिल्लन के जंगल में आग लग गई, जिसकी वजह से कई दरख्त जलकर खाक हो गए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे जाहदुल्ला बंगी से। जी जाहद, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। जी, हंगू तहसील टल का इलाका दलन के जंगल में अचानक आग लग गई। आग ने पूरे जंगल को अपनी लपेट में ले लिया और कई दरख्त जलकर खाकसार हो गए। रेस्क्यू 1122 को इतला मिलते ही डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी इंचार्ज जवाद खलील की हिदायत पर रेस्क्यू 112 की मुकम्मल टीम फ़ौरन आग पर काबू पाने के लिए जंगल पहुंच गई और आग को बुझाने में मसरूफ़ हो गई। रेस्क्यू 1122 के टीम ने भरपूर कोशिश करके 11 घंटों में आग पर काबू पाकर जंगल को मजीद तबाही से बचा लिया। नौशहरा में लॉकडाउन की छुट्टी बरोज़ जुमा हफ्ता मंजूर, सरकारी नोटिफिकेशन जारी। अंजुमन ताजरान खैबर पख्तूनख्वा के सीनियर नायब और ज़िला नौशहरा के सदर काजी ज़ियाउल हक की डिप्टी कमिश्नर नौशहरा से मुलाकातों के दौरान कामयाब मुज़ाकरात के बाद जुमा हफ्ता लॉकडाउन की मंजूरी दे दी गई। शुक्रिया شوی بای تاسو ته پته ده چې په دې ملک کې دا بلکې په پوره دنیا کې یو بیماری چالو شوې د کرونا او د هغې دریم لهر چالو شوی او په هغې باندې خلک متاثره کېږي او ډېر زیات زموږ په دې کې موږ پړوسي ملک هندوستان هم ډېر زیات کې ډیمیج شو. بهرحال بیا زموږ حکومت چې کوم دی د دې لپاره د هغه هندوستان هغه حالاتو په نظر کې بیا زموږ په پاکستان باندې چې کوم دی هغه لاک ډاون او کوم هغه شی ولګولو. بهرحال موږ خو مرکزي انجمن تاجران مخکې هم دا وایي چې لاک ډاون د دې بیمارو حل نه دی، د دې بیمارو حل دی صرف علاج. साहिवाल डिवीजन के हल्का NA 143 शेरगढ़ में सुई गैस का इफ्तिताह, शहरियों का ज़बरदस्त जोशो खरोश। तर्जुमान हुकूमत पंजाब सैयद गुलजार सिप्तैन ने हल्का NA 143 शेरगढ़ में सुई गैस का इफ्तिताह किया। शहरियों ने सैयद गुलजार सिप्तैन का पुरजोश इस्तकबाल किया। ढोल की थाप पर भंगड़े, हुकूमत के हक में ज़बरदस्त नारेबाजी। इफ्तिताही तकरीब में सरदार अल्ताफ़ नोनारी, रियाज अहमद भट्टी, सैयद मज़हर हुसैन करमानी और दीगर ने शिरकत की। जलालपुर पीरवाला में अल खिदमत फाउंडेशन की जानिब से तहसील हेड क्वार्टर हस्पताल में मरीज़ों की इयादत की गई और फूड पैकेट्स भी तकसीम किए गए। मज़ीद जानते हैं जलालपुर से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अता साकी से। जी अता साकी, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जलालपुर पीरवाला में THQ हस्पताल में, जहाँ पर अल खिदमत फाउंडेशन की जानिब से मरीज़ों की इयादत की गई और उनमें फ़ूड पैकेट्स तकसीम किए गए। मेरे साथ अल खिदमत फाउंडेशन के कुछ अहदेदारान मौजूद हैं, आइए इनसे जानते हैं। अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान हमेशा रिलीफ के लिए आगे होती है और जहाँ पर भी ज़रूरत होती है तो वो पहले पहुँचती है। इसके अलावा आज हम जहाँ पर मौजूद हैं THQ अस्पताल में, हमने यहाँ मरीज़ों की इजाज़त भी की और मरीज़ों में फ़ूड पैकेट भी तकसीम किए और यहाँ पर मज़ीद गुरबा में भी ये फ़ूड पैकेट तकसीम किए जाएंगे। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि ये खिदमत का सिलसिला हमेशा की तरह जारी रहेगा। जी, बीमारियों से होगी कैसे निजात, पंजाब हुकूमत का अहम इकदाम। सूबे भर की तरह कोट अद्दू दायरा दिन पनाह में भी टाइफाइड बुखार से बचने की वैक्सीन लगाई जाने लगी। मुहिम 14 जुलाई से 27 जुलाई तक जारी रहेगी, जिसमें 9 साल से लेकर 15 साल के तमाम बच्चों को टाइफाइड बुखार से बचाव के हिफाजती टीके लगाए जाएंगे। RHC दायरा दीन पनाह में महकमा सेहत के ज़ेरे साया एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जिसमें टाइफाइड बुखार से बचने की वैक्सीनेशन मुहिम बारे आगाही दी गई। ये मुहिम 14 जुलाई से 27 जुलाई तक जारी रहेगी, जिसमें 9 माह से लेकर 15 साल तक के तमाम बच्चों को टाइफाइड बुखार से बचाव के हिफाजती टीके लगाए जाएंगे। जो टाइफाइड कॉन्जुगेट वैक्सीन जो सिलसिला शुरू होना है, ये 14 जून से 27 जून तक जारी रहेगा।
اور اس میں 9 منتھ سے لے کے 15 سال تک کے تمام جو بچے ہیں یا جو ہیں ایڈلٹ ایج میں، تو تمام لوگوں کو ویکسین لگائی جائے گی. اور یہ گھر گھر مہم نہیں ہے، کڈس اسٹیشن ٹو کڈس اسٹیشن ہے، کیونکہ ہمارے ہاں میں جو ٹائیفائڈ کی جو کیسز جو بڑھتی ہوئی یعنی کیسز ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت پنجاب نے، پاکستان کی گورنمنٹ نے ایک بولڈ سٹیپ لیتے ہوئے ٹائیفائڈ کو سرے سے ہی ختم کرنے کے لیے ایک خصوصی مہم شروع کی ہے. حکومت پنجاب کی طرف سے ٹائیفائڈ بیماری کو ختم کرنے کے لیے ایک خصوصی مہم کا آغاز کیا جا رہا ہے. یہ مہم 14 جون سے شروع ہو رہی ہے اور 27 جون تک جاری رہے گی. اس میں 9 ماہ سے لے کر 15 سال تک کے تمام بچوں کو ٹائیفائڈ سے بچاؤ کے لیے حفاظتی ٹیکے لگائے جائیں گے. میں تمام دوستوں سے، احباب سے اور خاص طور پہ میڈیا پرسن سے یہ خصوصی طور پہ کہنا چاہوں گا کہ اس کمپین کو کامیاب کرنے کے لیے ہمارے ساتھ خصوصی تعاون کریں. وفاقی وزیر ریلوے اعظم سواتی کی ریلوے اسٹیشن خانپور آمد، ریلوے کا نظام 6 مہینے میں ٹھیک کرنے کی یقین دہانی. وفاقی وزیر ریلوے اعظم سواتی کی ریلوے اسٹیشن خانپور آمد پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ ریلوے کا نظام 6 ماہ میں ٹھیک کر دوں گا. ان کا مزید کہنا تھا کہ سابق حکومت نے محکمہ ریلوے کو بے دردی سے لوٹا ہے. جو ملازمین گھر بیٹھے تنخواہیں لے رہے ہیں اور بڑے ملازمین چھوٹے ملازمین سے بھتہ لے رہے ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی. جو آدمی کانٹریکٹ کے اوپر ہے، میں کبھی بھی میں چلا جاؤں گا چھوڑ دوں گا، وہ پرمٹ نہیں ہوگا. اس میں خاص وجہ ہے. اگر میں آپ کو پرمٹ کر دوں 1,35,000 آدمی جو پینشن پہ ہے کدھر سے دوں میں؟ ملک چوز کیا ہے اس ریلوے کے لوگوں نے، ملک کو ختم کر لیا ہے. آپ یونینیں بناتے ہیں، نہ ڈی ایس کی بات سنتے ہیں نہ دوسروں کی بات سنتے ہیں. اور کس کی بات سنتے ہیں؟ جس کو آدھی تنخواہ دے کے آپ گھر پہ بیٹھتے ہیں. صحیح بات ہے، بالکل صحیح. آج بھی میں نے تمہارا ٹریک کیا. سنو جو کرو بھائی. ہر ایک کے پاس ایک میری ڈیوائس آنے والی ہے. ہر آدمی جو میرا گینگ مین ہے، میری عزت ہے، اس کے پاس ڈیوائس ہوگی. میں دیکھوں گا کہاں کام کرتا ہے. اس کو 18,000 نہیں، اس کو 30,000 روپے دوں گا. اور میں درمیان میں جو مڈل مین ہے، جو میرا 13 گریڈ کا 12 گریڈ کا افسر تم سے جو ہے بھتہ لے رہا ہے، اس کو انشاءاللہ تعالیٰ میں ختم کروں گا تاکہ آپ کا چولہا جلتا رہے اور آپ دوا اپنے بچوں کے لیے جو ہے آپ دعائیں دیں اور آپ کو عزت ملے. حکومت پنجاب کی طرف سے خدمت آپ کی دہلیز پروگرام کا انعقاد. اسسٹنٹ کمشنر ڈسکا نے صحافیوں کو بریفنگ دی. اسسٹنٹ کمشنر بلال بن عبد الحفیظ نے صحافیوں کے ساتھ میٹنگ میں خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام بارے آگاہی دی. انہوں نے کہا کہ اس سے عوامی مسائل حل ہوں گے. 14 ہفتوں پر مشتمل اس پروگرام سے عام شہری مستفید ہوں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق ایک جو پروجیکٹ وہ لانچ کیا ہے ہم نے خدمت آپ کی دہلیز پر. خدمت آپ کی دہلیز پر میں شہری اپنے موبائل فون کے ذریعے، اینڈرائڈ فونز کے ذریعے، یہ ایک اینڈرائڈ اپلیکیشن ہے، پلے اسٹور پر اویلیبل ہے، اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کے اندر ہم نے 14 ہفتے کی ایک ایکٹیویٹی لانچ کی ہے جس میں ہر ہفتہ ایک کمپوننٹ کو ڈیل کرتا ہے. جس طرح سے کوئی صفائی کے حوالے سے ہے، کوئی سڑکوں کے اوپر ایکسیڈنٹس کے تحفظ کے حوالے سے ہے، کوئی شہر کی خوبصورتی کے حوالے سے ہے، کوئی میونسپل سروسز کے حوالے سے ہے، کہیں سے کوڑا اٹھانا ہے، نکاسی آب کرنی ہے، پانی کھڑا ہوا ہے، دیہاتوں کے اندر صفائی کروانی ہے. ایک ہفتہ پورا ڈیل کرتا ہے ہمارا جو ہمارے دیہی علاقے ہیں اس میں صفائی کو. اس میں ہماری تمام شہریوں کے ساتھ یہ گزارش ہے کہ ان سے ایک درخواست ہے کہ وہ اپنے اینڈرائڈ فونز کے اوپر اس ایپلیکیشن کو انسٹال کریں. اس کے اندر گورنمنٹ جو خدمت آپ کی دہلیز میں سروس آپ کو پرووائڈ کر رہی ہے اس پہ فیڈ بیک بھی دیں. اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو ایکٹیویٹیز فیلڈ کے اندر ٹیمز کام کر رہی ہیں اس کو آپ اس کے ساتھ ساتھ ویریفائی بھی کریں موقع کے اوپر کہ کیا صورتحال ہے، کیا وہاں سے جو بیفور اینڈ آفٹر کی پکچر اس ایپلیکیشن کے اوپر ہماری طرف سے دی گئی ہے وہ درست ہے یا غلط ہے. اگو کی سلنڈر فلنگ کی دکان میں آگ لگ گئی. ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر نوید اقبال نے آپریشن کی کمانڈ کی. ریسکیو نے بروقت پہنچ کر آگ پر قابو پا کے آبادی میں پھیلنے سے بچا لیا گیا، جبکہ سلنڈر بلاسٹ کے باعث ایک شخص جاں بحق ہو گیا. اے سی سیالکوٹ سونیا صدف بھی موقع پر پہنچ گئیں. موٹر وے ایڈیشنل آئی جی اینڈ سینٹرل زون ریجن زبیر ہاشمی کی صدارت کرونا وائرس ایس او پیز کے تحت اجلاس منعقد کیا گیا. اجلاس میں ایڈیشنل آئی جی اینڈ سینٹرل زون ریجن زبیر ہاشمی، ڈی آئی جی موٹر وے پولیس M5 شیر اکبر، ایس پی موٹر وے پولیس سیکٹر کمانڈز M5 گڈو غلام قادر سندھو اور تمام سیکٹر کمانڈرز نے بھی شرکت کی.
افسران نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ موٹر وے پولیس کے افسران اور اہلکار مسافروں کے محفوظ سفر کے لیے بروقت کوشاں ہیں۔ اس ضمن میں ٹریفک قوانین کی پابندی کا اطلاق بھی کیا جا رہا ہے۔ موٹر وے پولیس کے افسران مزید ٹرانسپورٹر سے قانون کے مطابق سختی سے عمل درآمد کرائیں۔ مزید انہوں نے موٹر وے پولیس M5 کے افسران کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا کہ موٹر وے پولیس احسن طریقے سے اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ انگریزی اخبار لاک نیوز کے رپورٹر عبداللطیف مستوئی نے ہیرو خان پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ میں ایک صحافی ہوں اور میرے ہاتھ میں قلم ہے، مظلوموں اور یتیموں اور متاثرین کی آواز ہیں۔ کچھ عناصر اور انتشار پھیلانے، بدامنی اور منشیات کو بڑھانے والے لوگ ہم صحافیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ آپ کو گنڈا گردی، منشیات فروشی نہیں کرنے دیں گے، روک سکتے ہیں تو روک لیں۔ ٹاؤن کمیٹی کے ملازمین کا مسلسل 9ویں دن بھی نوکری پر بحالی کے لیے احتجاجی مظاہرہ۔ ملازمین نے میڈیا کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے کہا کہ 270 ملازمین کو اسسٹنٹ کمشنر ڈہر کی رضوان نذیر نے بنا جواز نوکریوں سے برطرف کر دیا۔ ٹاؤن کمیٹی ڈہر کی کے 270 ملازمین کو 3 ماہ کی تنخواہیں بھی نہیں مل سکیں۔ جاری رہندے پگار نہ ہے چھو بلا کربلا کربلا، پگار نہ ہے چھو بلا کربلا کربلا، 3 مہینن جو پگاروں جاری کیو، 3 مہینن جو پگاروں جاری کیو، 3 مہینن جو پگاروں جاری کیو۔ سردار شاہ رخ انور خان سیال کی ہٹی کے قریب پیر سید کبیر شاہ کے سامنے جتوئی شہر اور بروہی برادری کی بستی میں لگنے والی آگ کی جگہ کا تفصیلی دورہ اور متاثرین سے ملاقات کی۔ شاہ رخ انور خان سیال نے متاثرین میں کھانا پانی، بسترے اور خیمے اور دیگر ضروریات کی اشیاء تقسیم کی۔ اس موقع پر شاہ رخ انور خان سیال نے کہا، اس افسوسناک واقعہ پر ہمیں بہت دکھ پہنچا ہے، متاثرین سے ہمارا مکمل تعاون رہے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MM5TV.com۔